अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस वीडियो का टॉपिक यही है कि हम लोग बिटकॉइन के क्विक एनालिसिस करते हैं कि बिटकॉइन का नेक्स्ट क्या सीन बनने वाला है और ये किधर जाने वाला है। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को 2-3 प्रॉपर ट्रेड सेटअप देता हूँ, सही है, जिसको आप लोग सिग्नल बोलते हो ना, तो 2-3 प्रॉपर सिग्नल देता हूँ। और उसके साथ साथ मेरा माइंड में यही है कि मैं इस चैनल पे लर्निंग के साथ साथ आप लोगों को सिग्नल भी प्रोवाइड करूँ, ताकि आप लोगों को लर्निंग के साथ साथ कुछ ना कुछ प्रॉफिट भी होगा, सही है। तो इससे आपको काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा। तो मेरा अभी माइंड यही है कि मैं इंशाल्लाह इस चैनल पे लर्निंग के साथ साथ प्रॉपर सिग्नल भी आपको प्रोवाइड करूँगा। और अगर आप लोग जो भाई क्रिप्टो और फोरेक्स करते हैं, सही है, और अगर आप लोग डिफरेंस करते हो फोरेक्स और क्रिप्टो का, तो मुझे कमेंट्स कर दो। मैं फोरेक्स का अलहदा वीडियो बनाऊंगा, सही है, और क्रिप्टो का अलहदा। तो इंशाल्लाह आप लोगों को दोनों का सिग्नल मिलेगा, सही है, और प्रॉपर और कन्फर्म सिग्नल मैं आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ, सही है। तो आप लोग इसके हिसाब से अपने ट्रेड को मैनेज करो, इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त किस्म की प्रॉफिट होगा, सही है, क्योंकि अभी अच्छा प्रॉफिट बनने का टाइम है, सही है। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों के साथ 2-3 और बातें शेयर करता हूँ। और ये वो बात है जो अभी कोई भी नहीं करता, सही है। और शायद मेरा ये बात आप लोगों को मजाक लगे, लेकिन जब ये 3-4 महीने 5 महीने गुजर जाएगा तो फिर आप लोगों को समझ आएगा कि ये बिलाल भाई जो हमें कहता था, तो इसकी बातों में कितना सच्चाई है, सही है। तो पहले तो हम लोग ये इसका ये साइकिल मैं आपको समझाता हूँ, क्योंकि ये चीज़ें बहुत लाजिम है, सही है। और अभी अकाउंट 2x 3x 4x होने का टाइम है, तो अभी ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करना, सही है। मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करता हूँ, आप इसके हिसाब से अपनी ट्रेड को मैनेज करो, सही है। तो सबसे पहले मेरे पास क्या सीन बनते हैं, तो मेरे पास सीन यही बनते है कि मेरे पास ये मैं आप लोगों को क्यों बोलता हूँ कि अभी अकाउंट 2x 3x होने का टाइम है। मैं आपको इस वजह से बोलता हूँ क्योंकि मैं बिटकॉइन का पूरा साइकिल समझता हूँ, और पूरा साइकिल मैंने इसके स्टडी किया, इसी। तो ये हमारे पास एक बॉटम था, सही है, 15,000 का बॉटम था, जो जिन लोगों ने ये मिस किया है, सही है। तो उसके बाद हमारे पास ये न्यू बॉटम आया 20,000 पे, ये बॉटम आया, सही है, 20,000 और 19,000 के दरमियान में ये बॉटम आया। तो ये हमारे पास एक ज़बरदस्त किस्म की बाइंग अपॉर्चुनिटी, सही है। तो आगे अभी ये बॉटम जिसने मिस किया हो ना, तो उसके बाद हमारे पास 24,000 का बॉटम आया, सही है, 24,000 का बॉटम आए। तो ये हमारे पास एक ज़बरदस्त किस्म की अपॉर्चुनिटी बाय करने के लिए। और इसके साथ साथ अभी हमारे पास जो करंट हम है ना, तो ये हमारे पास एक ज़बरदस्त किस्म की अपॉर्चुनिटी है बाय करने के लिए, सही है। और ये अभी बॉटम है, सही है, ये तकरीबन एक दूसरा और तीसरा चौथा बॉटम है हमारे पास। तो ये एक ज़बरदस्त किस्म की अपॉर्चुनिटी है बाय करने के लिए। अगर ये भी किसी ने मिस किया हो तो फिर बाद में जब न्यू बॉटम आएगा तो उसमें काफ़ी टाइम लगेगा, सही है। तो अगर मार्केट ने 27,000 से 28,000 से रिजेक्शन दिया, तो ये हमारे पास एक ज़बरदस्त किस्म की अपॉर्चुनिटी है बाई करने के लिए, और इसकी टारगेट पर बहुत बड़ा है, सही है। हमारे जो छोटा टाइम फ्रेम पे आता है, वीकली 2 वीकली या 3 वीकली, सही है, तो उसका तकरीबन 31,000 32,000 33,000 आते हैं, सही है। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये बात कहता हूँ ना कि बिटकॉइन और क्रिप्टो मार्केट हमारे पास फंडामेंटली बहुत ज़बरदस्त किस्म के स्ट्रॉन्ग है, सही है। तो फंडामेंटली अगर इसने एक बार इधर से रिजेक्शन ले लिया, सही है, 28,000 से 27,000 से इससे मार्केट ने रिजेक्शन लिया और अब की तरफ जाने लगा, सही है, तो फिर ये रुकने वाला नहीं है। फंडामेंटली ये इतना स्ट्रॉन्ग है कि मैं आप लोगों को क्या कहूँ, सही है। और ये जो हमारा एक्सपेक्टेशन है ना, तो हमारा जो एक्सपेक्टेशन है तो 2024 में इसका हालविंग भी है, सही है। तो हमारा जो एक्सपेक्टेशन है तो 2023 की लास्ट में या 2024 की फर्स्ट सेकंड थर्ड मंथ में, सही है, बिटकॉइन हमारा 40,000 50,000 60,000 और 70,000 ये हमारा टीपीज है, सही है। तो इंशाल्लाह बिटकॉइन को आपको 4-5 महीने बाद आप लोगों को 60-70,000 की रेंज में नज़र आएगा, सही है। तो ये बिटकॉइन फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, सही है। तो ये बिटकॉइन का सीन है, तो अभी एक ज़बरदस्त किस्म की बाई अपॉर्चुनिटी है। अगर इधर से किसी ने अपनी एक ज़बरदस्त ट्रेड पकड़ा और फिर उसको होल्ड किया है, तो फ्यूचर में उसको इतना प्रॉफिट होगा कि आप लोग हैरान हो जाएगा, सही है।
تو میری باتوں کو غور سے سنو اور اس کے حساب سے اپنی ٹریڈ کو مینیج کرو، انشاءاللہ ایک زبردست قسم کی پرافٹ ہوگا، صحیح ہے۔ تو اب یہ ہم کرنٹ مارکیٹ کی بات کرتے ہیں اور سمپل میں آپ لوگوں کو پوزیشن لگا کر کے ٹریڈ سمجھا دیتا ہوں، صحیح ہے۔ تو آپ لوگ میری باتوں کو غور سے سنو، صحیح ہے۔ ایک منٹ، یہ کیا لگا دیا، یہ میرا لونگ کی پوزیشن، صحیح ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میرا ٹارگٹ، یہ میرا سٹاپ لاس، صحیح ہے۔ ابھی میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں، ویٹ کرو، صحیح ہے۔ کا مارکیٹ آیا، ایک 2 کینڈل 4 ہاور کے اوپر کلوز کر دیا 29,550، یہ میرے پاس رینج لو ہے، صحیح ہے، یہ مائنڈ میں یاد رکھو، 29,550، یہ مارکیٹ نے 29,550 کے اوپر 2 4 ہاور کی کینڈل کلوز کر دیا، 2 4 ہاور کی کینڈل کلوز کر دیا، ادھر سے میرا اسٹریٹ لانگ کی پوزیشن، صحیح ہے۔ ٹارگٹ مڈ رینج 30,476، اور اس کے ساتھ ساتھ سیکنڈ ٹی پی یہ آرڈر بلاک، صحیح ہے، بیئرش آرڈر بلاک یہ، اور تھرڈ ٹی پی پر رینج ہائی اور 4 ٹی پی اس کا یہ ہائی، صحیح ہے۔ تو یہ ہمارے پاس ٹی پیز آ رہا ہے، صحیح ہے۔ تو یہ میرے پاس ایک ٹریڈ سیٹ اپ بن گیا، صحیح ہے، اور اس کی یہی کنفرمیشن ہے کہ مارکیٹ 2 4 ہاور کی کینڈل اوپر کلوز کر دے، صحیح ہے۔ اسٹریٹ لانگ کی پوزیشن، یہ سٹاپ لاس 28,785 پہ سٹاپ لاس آتا ہے، صحیح ہے۔ تو یہ میرا سٹاپ لاس، یہ ادھر سے میرا ٹریڈ اوپن، صحیح ہے، اور یہ میرا ٹی پی 1، یہ میرا ٹی پی 2، صحیح ہے۔ تو یہی سین ہے۔ ابھی دوسرا ٹریڈ آپ کو دیتا ہوں، صحیح ہے۔ تو دوسرا ٹریڈ میرے پاس یہی بنتے ہیں، میں سمپل شارٹ کی پوزیشن اوپن کرتا ہوں، صحیح ہے، اور ادھر لگاتا ہوں۔ دوسرا سیٹ اپ میرے پاس یہی بنتے ہیں کہ مارکیٹ جب تک اس 29,550 کی رینج سے اوپر کینڈل کلوز نہیں کرتا تو میں سمپل ادھر سے میرا شارٹ کی پوزیشن ہے، سٹاپ لاس میرا اس کے اوپر ہے، صحیح ہے، اس آرڈر بلاک کے اوپر ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، اس آرڈر بلاک سے تھوڑا اوپر میرا سٹاپ لاس ہے، اور ادھر سے میرا ٹریڈ اوپن ہے، صحیح ہے، اور ٹارگٹ میرا 28,400 ہے، صحیح ہے۔ تو یہ دوسرا میرے پاس یہ سینیریو بنتا ہے، صحیح ہے۔ تو آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا، فرسٹ اگر یہ 4 ہاور کی 2 کینڈل اوپر کلوز کر دے تو ادھر سے سمپل میرا لونگ کی پوزیشن ٹارگٹ 1 ٹارگٹ 2 اور سٹاپ لاس ادھر سے ہے، اور جب تک یہ 29,550 سے نیچے ہے، صحیح ہے، اور ادھر سے اوپر کینڈل کلوز نہیں کرتا میرا شارٹ کی پوزیشن اوپن ہے، صحیح ہے۔ ٹارگٹ میرا 1:1 1:2 اور 1:3، یہ 28,400، تو اس کے حساب سے میں اپنی ٹی پیز کو سلیکٹ کروں گا، صحیح ہے۔ تو یہ میرے پاس دوسرا سیٹ اپ، صحیح ہے۔ تو کرنٹ مارکیٹ پہ میں نے آپ لوگوں کو 2 سیٹ اپ دیا، صحیح ہے۔ تو فرسٹ لونگ کی پوزیشن اور سیکنڈ شارٹ کی پوزیشن، صحیح ہے۔ تو اگر اس کے اوپر کینڈل کلوز کر دے تو پھر میرا لونگ کی پوزیشن اوپن ہے، اگر اس کے اوپر کینڈل کلوز نہیں کرتا اور اس سے نیچے ہے تب تک میرا شارٹ کی پوزیشن ہے، صحیح ہے، سٹاپ لاس اس کے اوپر ہے، اور یہ میرا ٹی پی 1 اور ٹی پی 2 اور ٹی پی 3 28,400، تو یہی سین بنتا ہے، صحیح ہے۔ ابھی دوسرا سیٹ اپ آپ لوگوں کو دیتا ہوں، صحیح ہے۔ تیسرا سیٹ اپ آپ لوگوں کو دیتا ہوں، وہ بڑے ٹائم فریم کا ہے، صحیح ہے۔ تو آپ لوگوں کو تھوڑا ایک اور چیز سمجھا دیتا ہوں، اس کے بعد آپ لوگوں کو تیسرا سیٹ اپ دیتا ہوں، صحیح ہے۔ تو تیسرا سیٹ اپ میرے پاس کیا رہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہے 28,050 سے لے کے 28,450 تک، یہ میرے پاس ایک سٹرونگ رینج ہے، صحیح ہے، یہ میرے پاس پریویس رینج ہائی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ میرے پاس جو پریویس رینج تھا تو اس کا بریک اپ سٹرکچر ہے، صحیح ہے۔ تو یہ میرے پاس ایک زبردست قسم کی لیول ہے، اور ادھر سے مارکیٹ ریجیکشن لے سکتا ہے، صحیح ہے۔ تو اگر مارکیٹ آیا 28,400 سے ریجیکشن دیا اور مارکیٹ اوپر کی طرف جانے لگا، صحیح ہے، تو ادھر سے میرا اسٹریٹ لانگ کی پوزیشن اوپن، سٹاپ لاس اس ٹرینڈ لائن سے نیچے لگے گا، اور ٹارگٹ 32,000 اور 33,000، صحیح ہے۔ تو یہ سوئنگ ٹریڈ ہے اور اس میں مہینہ بھی لگ سکتا ہے، صحیح ہے۔ تو یہ جو تیسرا سیٹ اپ ہے میرا، تو اس کا سین کیا ہے، تو اس کا سین یہی ہے کہ مارکیٹ آیا 28,000 سے ریجیکشن دیا اور مارکیٹ اوپر کی طرف جانے لگا، ادھر سے سیدھا میرا لونگ کی پوزیشن اوپن، سٹاپ لاس اس ٹرینڈ لائن کے نیچے، اور ٹارگٹ میرا 32,000 اور 33,000، صحیح ہے۔ تو یہ 3 سیٹ اپ تھا پراپر مکمل، تو اس کے حساب سے اپنے ٹریڈ کو مینیج کرو، انشاءاللہ ایک زبردست قسم کی پرافٹ ہوگا، صحیح ہے۔